अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, जाम कमाल इलियानी ने बतौर वज़ीर आला बलूचिस्तान इस्तीफा दे दिया। इस तरह वो बलूचिस्तान के चौथे वज़ीर आला बन गए हैं जिन्होंने तहरीके अदम एतमाद का सामना करने के बजाय इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने अपने इस्तीफे की वजह तहरीके इंसाफ बाप पार्टी वफाक के चंद समझदार और जिम्मेदार लोगों को ठहराया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेक्रेटरी इत्तलात और MNA शाजिया मरी ने कहा है कि इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए शहबाज शरीफ पंजाब में बुजदार हुकूमत के खिलाफ तहरीके अदम एतमाद का आगाज करें, जिसके बाद वजीर आजम इमरान खान का वफाक में रहना मुश्किल हो जाएगा। वजीर आजम DGISI की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी किए बगैर सऊदी अरब जा चुके हैं, तो एक जो तनाव है नोटिफिकेशन के हवाले से, एक जो इशू है वो अभी तक बना हुआ है। आने वाले दिनों में बलूचिस्तान से चलने वाली हवा पंजाब और वफाक का रुख भी इख्तियार कर सकती है या नहीं, यही सवाल किए जा रहे हैं। और इसी हवाले से बात करने के लिए हमने दावत दी है अनवारुल हक काकड़ साहब को, जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान अवामी पार्टी से है। वो सेनेट की कमेटी बराए खारजा अमूर के मेंबर भी हैं। बहुत शुक्रिया, मैं क्वेटा से ज्वाइन कर रहे हैं। सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, सेनेट की कमेटी बराए आबाई वसाइल के चेयरपर्सन है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमानी कर रहे हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। फैसल करीम कुंडी हमें चंद ही लम्हों में ज्वाइन कर लेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है और वो साबिक डिप्टी स्पीकर कौमी असेंबली भी रह चुके हैं। सबसे पहले काकर साहब आपकी जानिब आऊंगी, चूंकि हवा तो क्वेटा से चली है, तो सवाल ये उठता है कि जाम कमाल साहब ने जो ट्वीट की है जिसके अंदर उन्होंने ये कहा कि आने वाले जो भी नुकसानात इस सूबे को होंगे उसका जिम्मेदार नाराज ग्रुप बाप PDM चंद माफिया और PTI और बाप वफाकी चंद समझदार और जिम्मेदार लोग होंगे। अब उनकी मुलाकात भी हुई सेनेट चेयरमैन सादिक संजरानी के साथ और डिफेंस मिनिस्टर परवेज खटक के साथ, काफी देर तक उनकी मुलाकात हुई। क्या वजह है कि आप लोग अपनी हुकूमत बलूचिस्तान में बचा नहीं पाए? बहुत शुक्रिया मने से। देखें, ये ट्वीट भी दुरुस्त है और इसका मंजर भी ठीक है। हुआ ऐसे कि जो उनका इशारा गालिब इम्कान है, जो मैं समझता हूं कि हमारी यहाँ पे जो ग्रुप की गुफ्तगू थी उसमें ज़ेर गौर भी आया कि हमारे चेयरमैन सेनेट जो हमारे पार्टी से हैं, क्या वो हमारी हुकूमत बचाने के तरफदार हैं या जाम कमाल साहब को तब्दील करने के हक में। तो इसमें जो एम्पेरिकल एविडेंस हमारे सामने आता है, जाहिर है बहुत स्ट्रांग परसेप्शंस दोनों तरफ की मौजूद है। एम्पेरिकल एविडेंस ये आ रहा था कि उनके भाई एजाज संजरानी साहब दूसरे कैंप में तसलसल के साथ काफी एक्टिव थे, जिससे इस ख्याल को मजीद तकवीत मिली। अब मसला यह है कि सादिक संजरानी साहब हमेशा विनर के तौर पे इमर्ज होते हैं, तो यहां बजाहिर क्योंकि उन्होंने हमारे ग्रुप के दोस्तों के साथ अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कसम भी खाई कि नहीं, मैं उनकी कैंप में नहीं हूं या मेरी हमदर्दियां उस तरफ नहीं है। अब बज़ाहिर अगर उनकी शिकस्त हुई है और अंदर से उनकी जीत हुई है, ये मखमसा मेरे ख्याल में हाल ही ने बहुत पहले हल कर दिया था। मैं आपकी और आपके नाजरीन के सामने एक शेर अर्ज कर देता हूं कि होती नहीं कबूल दुआ तर्क इश्क की, दिल चाहता न हो तो जुबां में असर कहां। बात यह है कि हमारी बात पहले भी हुई थी काकर साहब, अब मुसद्दिक मलिक साहब भी बहुत शेरो शायरी करते हैं, उनकी तरफ भी जाते हैं, मगर देखिए शेरो शायरी के अंदर हकायक को जो लिपटाना है ना, वो शायद हमें नहीं करना चाहिए। बात सीधी सी है, सादिक संजरानी के पास ऐसी क्या ताकत है मुसद्दिक साहब कि हर बार वही जीतते हैं इस बड़े ही खतरनाक और बड़े ही कॉम्प्लिकेटेड खेल में? जी, कोई उनके पास एक कोई गिदड़ सिंगी तो लगता है, कोई ऐसी चीज है जो बाकी किसी शख्स के पास नहीं है। क्योंकि ये बात आपकी ठीक है, चाहे वो सेनेट के चेयरमैन के इलेक्शन हो, चाहे वहां पे कैमरे पकड़े जाएं, वो कैमरों का क्या हुआ, कई दफा हमने आवाज उठाने की कोशिश की, कुछ पता नहीं वो कैमरे किसने सील किए थे, वो कहाँ गए, वो इलेक्शन कैसे हुआ, क्या ताकतें क्या मुहर्रकात हैं उसके पीछे, कोई सिर्फ खुदा जानता है या चेयरमैन साहब जानते हैं। तो हम तो यही समझते थे कि वो हम पे हावी हैं, जो हैं गालिब हैं, लेकिन बलूचिस्तान भी पूरा क्या वही कंट्रोल कर रहे हैं, ये समझ नहीं आती।
خبر یہی ہے، ریومرز وہی ہیں جو ابھی کاکڑ صاحب نے جس طرف اشارہ کیا ہے. اگر آپ سیاسی جو مبصرین ہیں ان سے بات کریں تو وہ کہتے یہی ہیں کہ یہ سارا کھیل جو ہے اس میں بڑا اہم رول سنجرانی صاحب نے پلے کیا ہے. مگر حقیقت میں رول کس نے پلے کیا ہے یہ تو کاکڑ صاحب بتا سکتے ہیں کیونکہ کوئٹہ بیٹھے ہوئے ہیں. اچھا مگر دیکھیے پاکستان پیپلز پارٹی میں امید کر رہی ہوں کنڈی صاحب نے جوائن کر لیا ہوگا، مگر پیپلز پارٹی کی جو سیکٹری اطلاعات ہیں شازیہ مری صاحبہ، انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ نے واقعی میں اپوزیشن کرنی ہے تو پھر پنجاب کے اندر آپ کو تحریک عدم اعتماد کا آغاز کرنا چاہیے. تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون اس پوزیشن میں ہے کہ وہ پنجاب کے اندر اس قسم کا موو کرے گی یا سوچ بھی رہی ہے اس حوالے سے؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ بالخصوص اگر پیپلز پارٹی اس کو سپورٹ کرنا چاہے تو اس وقت حیثیت میں ہے کہ وہ سینٹر کے اندر عمران خان صاحب کو ڈسلوج کر سکتی ہے. اور یہ میں آپ کو میرے سامنے کی دیکھی بات ہے، میں آپ کو سنائی بات نہیں کر رہا. جس دن عمران خان صاحب ووٹ آف کانفیڈنس لے رہے تھے اس دن پیپلز پارٹی کو کانٹیکٹ کیا گیا اور پیپلز پارٹی سے کہا گیا کہ 5 سے 6 جو ایم این ایز ہیں جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے وہ ہمارے پاس آئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ کل وہ ووٹ آف کانفیڈنس میں نہیں جائیں گے. تو اگر پیپلز پارٹی بھی ہمارے ساتھ ہاتھ جوڑے تو کل جو ووٹ آف کانفیڈنس عمران خان صاحب کا ہے وہ نہیں ہوگا اور حکومت تحلیل ہو جائے گی، نئے الیکشنز آ جائیں گے. لیکن اس وقت پیپلز پارٹی نے مناسب نہیں سمجھا، جو بھی ان کی سیاسی حکمت عملی ہو، پیپلز پارٹی کا زور اسی بات پہ تھا کہ نہیں صرف پنجاب کو الٹایا جائے یا پنجاب میں چھیڑ چھاڑ کی جائے مگر وفاق کو رہنے دیجیے. تو اگر پنجاب کو الٹانا بھی اس مقصد سے ہے کہ وفاق کو الٹایا جائے یعنی عدم اعتماد کی تحریک وفاق میں لائی جائے، یا جیسا کہ آپ پروگرام کے ابتدائیے میں کہہ رہی تھی کہ وفاق پھر چل نہیں پائے گا، تو سوال یہ ہے کہ وفاق ہی کو کیوں نہ الٹایا جائے جس کو الٹانا ہے. تو یہ کچھ عجیب سی منطق ہے. لیکن آج بھی اگر پیپلز پارٹی چاہتی ہے تو اتنے لوگ ڈس ایلوژنڈ ہیں، یہ مہنگائی کا بوجھ جو ہے جو لوگوں کی آپ کو سننے میں مل رہی ہے، اس کا بوجھ کوئی بھی سیاسی طور پہ الیکٹڈ آدمی جو ہے نہیں اٹھا سکتا. تو اگر آج بھی پیپلز پارٹی چاہے تو وفاق میں جہاں پہ مسئلہ ہے مہنگائی کا مسئلہ صوبے کا تو نہیں ہے نا جی. کاکڑ صاحب جو سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا وہ یہی تھا کہ اب جام کمال صاحب تو چلے گئے ہیں، باپ پارٹی کی جو مستقبل ہے اس کے اندر ان کا لیڈر کون ہوگا؟ جو نیکسٹ چیف منسٹر ہے وہ قدوس بجنجو ہی ہوگا. کیا باپ پارٹی کی ایک طریقے سے وہاں پہ انفلوئنس رہے گا کہ نہیں؟ دیکھیں اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پارٹی کے اندر سپلٹ آ چکی ہے. ایک گروہ جام کمال صاحب کے ساتھ ابھی تک سٹینڈ کر رہا ہے جب انہوں نے ایون ریزائن بھی کر دیا. پرائم منسٹر آف پاکستان اور دوسرے جو شاید پی ٹی آئی کے بھی اکابرین تھے ان کو تسلسل کے ساتھ ہی کہا جا رہا تھا کہ وہ فرد واحد کے طور پہ رہ جائیں گے اور باقی سب لوگ چلے جائیں گے. ابھی تک تو صورتحال یہ ہے کہ باقی لوگ نہیں گئے ہیں. دوسری طرف بھی جیسے بزنجو صاحب ہیں، بلیدی صاحب ہیں، صالح بھوتانی صاحب ہیں، جان جمالی صاحب ہیں، تمام لوگ کینڈیڈیچر رکھتے ہیں چیف منسٹرشپ کے لیے اور ان کا اپنا اپنا کلیم ہے، رائٹ اور رانگ. اب کیا پارٹی یونیفائی ہوگی کسی ایسی ایک شخصیت پہ، یا یہ جو ڈسگرنٹلڈ گروپ تھا یہ اپنے پریشر یا بلیک میلنگ ٹیکٹکس استعمال کر کے اپوزیشن کا کارڈ یوز کر کے کہ ہم ان کے ساتھ حکومت بنائیں گے، دوسرے گروہ کو مجبور کرے گا اور بالآخر اپوزیشن کو سائیڈ لائن کر دے گے. واٹ ایور دیئر اسٹریٹجیز، مجھے نہیں پتا، یہ میرا اپنا پولیٹیکل تجزیہ ہے. بٹ آپ کیا سمجھتے ہیں، چونکہ دیکھیں آپ اتحاد میں بھی ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک ڈومینو افیکٹ ہے یہ پنجاب سے اگر نہیں آتا تو کیا وفاق میں آ سکتا ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس؟ نہیں، قطعاً نہیں. اس کی وجہ میں بتا رہا ہوں. دیکھیے پرائم منسٹر آف پاکستان اینڈ عمران خان ہیز اسٹوڈ ٹل لاسٹ مومنٹ ود جام کمال، اور میری یہ ذاتی رائے اور معلومات بھی ہیں کہ وہ بہت زیادہ خفگی میں تھے جام صاحب کے جانے سے، کیونکہ ان کی بڑی مثبت رائے ہے. کیا انہوں نے یہ کہ ایک آرکیسٹریٹڈ نیریٹو جنریٹ کیا، یہ ریمبو اور جس خاتون والا واقعہ ہوا تھا یہ وہ والا کام اس گروپ نے کیا، اور انہوں نے ایک آرکیسٹریٹ کر کے پرائیویٹ بیک گراؤنڈ بریفنگ لوگوں کو دے کے
और ये तासुर दिया कि जी जाम साहब बड़े एरोगेंट हैं, वो किसी से मिलते नहीं है, बड़ा ब्यूरोक्रेटिक एटीट्यूड है। अच्छा। चूंकि इतनी लेजिस्लेशन फर्स्ट टाइम पाकिस्तान बलूचिस्तान उसमें बाद में आएंगे, उनकी कारकर्दगी जो है उस पे बाद में आएंगे, मगर ये जो आपने बात कही है बड़ी अहम है कुंडी साहब। मालूम नहीं कि आप सुन सके कि नहीं सुन सके, मगर अनवारुल हक काकड़ साहब बात मुझे मैं कंक्लूड कर दूं जी। परवेज खटक साहब ने लास्ट पार्लियामेंट्री पार्टी की कमेटी में, हमारे एक एमएनए हैं, उनको कहा कि जाम साहब गए, ये जहन वो बना के आए हुए थे या ये जहन उनका बन चुका था। एक मखसूस लॉबी शायद वफाकी काबीना के अंदर ये राय रखती थी। उसकी वजूहात क्या है? सियासी हो सकती है। नहीं काकड़ साहब, ये आपने बड़ी अहम बात की। आपने कहा कि परवेज खटक साहब जो वजीर दिफा हैं जी, वो ये जहन बना चुके थे कि जाम कमाल साहब वजीर आला, साबिक वजीर आला बलोचिस्तान के उनको जाना है, और ये मुज़ाकरात से पहले बना चुके थे। आप ये कह रहे हैं? जी, और जी बिल्कुल मैं ये कह रहा हूं। और मैंने असद उमर साहब को कहा कि मेरी तल्ख कलामी हो जाएगी, उनको कहे ऐसी पब्लिक गुफ्तगू ना करे, इसके बड़े रॉन्ग सिग्नल जाते हैं। अगर असद उमर साहब, जिनको मैं मैन ऑफ इंटेग्रिटी समझता हूं, अगर वो इनकार कर देते हैं तब भी मैं एक्सेप्ट कर लूंगा अपनी गलती। खालिद मक्सी को मैं बहुत ऑनरेबल समझता हूं, अगर वो इनकार कर देते हैं तब भी मैं मान लूंगा और मैं माफी मांग लूंगा। डजंट मैटर, मुझे और मेरे अल्लाह को पता है कि कौन सच कह रहा है। मगर काकड़ साहब जो आप बात बता रहे हैं, यहाँ पे मुसद्दिक साहब भी बैठे हुए हैं, कुंडी साहब भी बैठे हुए, उन्होंने सियासत बड़ी देखी है। आप तो ये कह रहे हैं कि वजीर आजम इमरान खान साहब को अपने ही डिफेंस मिनिस्टर परवेज खटक से खतरा था, और खतरा है चूंकि वो नहीं चाहते थे। नहीं, चूंकि जाम कमाल की साइड पे अगर वजीर आजम है और वजीर दिफा चाहते हैं कि वो ना रहे वजीर आला, तो जाहिर है वो दोनों ऑपोजिट ग्रुप्स में हुए ना। देखें, नहीं ऐसा नहीं है। उनकी जाती दोस्तियों पे सारा मामला हुआ है। मुझे नहीं लगता कि इसका सियासत से कोई ताल्लुक है। अब परवेज खटक साहब की जाती दोस्ती है सादिक संजरानी साहब के साथ, उन्होंने उनके लिए बड़ी लॉबी की। एक दूसरे को घर पे खाने पे तो नहीं बुला रहे थे ना, ये तो वजीर आला थे बलोचिस्तान के, मतलब दे हैड पॉलिटिकल पब्लिक पोजीशंस। आप मुनिज़े, इफ यू अलाउ मी, आई एम मेकिंग बिग स्टेटमेंट्स, प्लीज डू अलाउ मी टू डू दैट। मैं आपको ये अर्ज कर रहा हूं कि सादिक संजरानी साहब, मैं एक और इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, एज अ जर्नलिस्ट यू टेक इट। सादिक संजरानी साहब उनके लिए मुख्तलिफ हलकों में लॉबिंग कर रहे थे कि परवेज खटक साहब को इंटीरियर मिनिस्टर बनाया जाए। सादिक साहब अपने करिश्मे से, अपने जो जोर जबान है उनकी, वो वफाकी काबीना पे भी असरअंदाज होने की डायरेक्ट कोशिशें करते हैं। तो हो सकता है कोई जाती तौर पे उनके एक दूसरे को, पॉलिटिक्स में होता है आई स्क्रैच योर बैक एंड यू स्क्रैच माई बैक, आई डोंट नो, लेकिन ये वो बातें हैं जिन पे मैं स्टैंड कर रहा हूं। अच्छा, वाकई में ये बड़ी बात आपने कही है फैसल करीम कुंडी साहब। चूंकि आप रह चुके हैं, साबिक डिप्टी स्पीकर रह चुके हैं आप, तो ये बताइए कि जो अनवारुल हक काकड़ साहब कह रहे हैं कि देखिए ये पर्सनल दोस्तियों के अंदर होता है, यू स्क्रैच माई बैक, आई स्क्रैच योर बैक, कैसे देखते हैं जो अभी इन्होंने दो बातें कही हैं? देखने काकड़ साहब जो है बड़े संजीदा सियासतदान हैं, बहुत कम सियासतदान ऐसे हैं संजीदा जिनकी मैं अपने दिल से इज्जत हूँ। काकड़ साहब ने बात की, देखें पार्टी के अंदर डेफिनेटली ग्रुप्स होते हैं और उसमें इख्तलाफ राय भी होता है कि वो मुझसे शायद एग्री न करें, मैं उनसे एग्री न करूँ, विद इन दी पार्टी मतलब है चीजें होती हैं। जो बात उन्होंने की चेयरमैन सेनेट के हवाले से कि चेयरमैन सेनेट बलूचिस्तान जाते हैं और इस मामले को नाराज अरकान से मिलना है और फिर ये कहा जाए कि जी वो एक पार्टी है, पार्टी भी हो या वो न्यूट्रल हो, इसका मतलब उन्होंने तो पार्टी के साथ खड़ा है। फिर वो अपने डिफेंस मिनिस्टर को के साथ लेके जाते हैं और वहां पर उनके साथ मिलते हैं और मामला तय नहीं होते। तो पहले से ही मेरे ख्याल में कि इस्लामाबाद से ये डिसाइड हो चुका था कि जाम कमाल साहब ने नहीं रहना। मैं नहीं समझता कि बलूचिस्तान में पार्टी के मेंबरान ऐसे हो सकते हैं। अगर वजीर आजम चाहता कि जाम कमाल साहब न जाएं तो जाम कमाल साहब वजीर आला रहते। कोई भी बलूचिस्तान में पार्टी में ऐसी ग्रुपबंदी शायद ही एक का दुक्का लोग होते जो स्टैंड लेते। नहीं, मगर फैसल साहब
انوار الحق کاکڑ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم یہ چاہتے تھے کہ جام کمال الیانی صاحب بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہی رہیں. یہ تو انوار الحق کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں, وہ ان کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے جن کی میں ریسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن میرے بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر وزیر اعظم صاحب چاہتے تو جو پرویز خٹک صاحب کو انہوں نے آخری دن بھیجا, یہ بہت پہلے وہاں پر جو ہے وہ اپنی پی ایس کو اسلام آباد بلاتے یا وہ خود ادھر جاتے اور اس مسئلے کو حل کرتے جو ان کی گریونسز ہیں, اور میں نہیں سمجھ کتنے بڑے گریونسز تھے, تو انہوں نے یہ ڈیل دے کر مطلب ہے کہ یہ انہوں نے ایک اشارہ دیا کہ آپ جو کچھ کرنا چاہتے ہیں آپ بنائیں, اور پھر جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ حکومت جو بھی آ رہی ہے یہ کتنے کیونکہ مختلف پولیٹیکل پارٹیز کا اس کے اندر جو ہے مجموعہ ہے. میرا سوال تو اپنے دیکھیں اس سے بھی ہوگا اپنے پی ڈی ایم کے دوستوں سے جنہوں نے ہم پہ یہاں پر الزام لگایا تھے کہ احتساب کے لیے آپ نے 3 یا 4 جو ہم اس وقت کہہ رہے تھے کہ بلوچستان پارٹی گروپ بنا جنہوں نے سپورٹ کیا ہے. آج مجھے بتائیں کہ مولانا صاحب بلوچستان پی این پی مینگل اور اچکزئی صاحب کس اس سے جو ہے وہ باپ کو سپورٹ کر رہے ہیں کیا؟ اچھا یہ اہم سوال ہے کنڈی صاحب, رکیے یہ اہم سوال ہے, اور چونکہ آپ کی آواز بھی بریک ہو رہی ہے تو یہ سوال لے کے میں آگے بڑھتی ہوں. مصدق صاحب, جو کنڈی صاحب نے سوال اٹھایا ہے کہ جی آپ نے پی ڈی ایم کے گروپس نے اب جا کے باپ پارٹی کو سپورٹ کیا ہے بلوچستان کے اندر, آپ نے جی آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی کنڈی صاحب. جی میں انتظار کر رہا ہوں کہ خاقان عباسی صاحب اب جے یو آئی بلوچستان نیشنل پارٹی اور اچکزئی صاحب کو کب شو کا نوٹس دیتے ہیں کہ انہوں نے باپ کو سپورٹ کیا ہے. آل رائٹ, لاؤڈ اینڈ کلیئر دس ٹائم. جی مصدق صاحب. جی 2 چیزیں بڑی واضح ہو گئی ہیں جی. اگر تو آپ کاکڑ صاحب کی بات مانیں جو میرے بڑے عزیز دوست ہیں, تو ایک بات کلیئر ہو گئی کہ عمران خان صاحب کا کنٹرول جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, کیونکہ جو ووٹ ہوئے ہیں, جو موومنٹ ہوئی ہے وہ صرف باپ پارٹی میں نہیں ہوئی بلکہ پی ٹی آئی کے اندر بھی موومنٹ ہوئی ہے. اس کا مطلب ہے پی ٹی آئی کے اراکین نہیں, ایسا نہیں تھا, وہ پرویز خٹک صاحب نہیں ایسا نہیں تھا. پھر کیسا تھا؟ ایسا نہیں تھا. پی ٹی آئی اسٹوڈ ٹل لاسٹ وتھ جام کمال. ابھی بھی میں ان کے گھر سے آ رہا ہوں, سردار رند اور ان کی تمام پارٹی جام کمال صاحب کے ساتھ تھی کہ ہم اب بھی متفقہ فیصلہ کریں گے جو بھی کرنا چاہیں مستقبل میں. پی ٹی آئی اسٹوڈ ود اس. جی مصدق صاحب. جی مصدق صاحب, وہ میں ڈیفر کروں گا کاکڑ صاحب کو کیونکہ وہ وہاں سے آ رہے ہیں اور ان کا بڑا گہرا تعلق ہے. لیکن جو مجھے خبر ملی تھی وہ یہ تھی کہ پی ٹی آئی کے اراکین جو ہیں انہوں نے آخر میں انہوں نے بھی ڈیفیکشن کی ہے جس کی وجہ سے نمبرز پورے ہوئے ہیں, ورنہ تو نمبرز پورے نہیں ہو رہے تھے. لیکن اگر کاکڑ صاحب سمجھتے ہیں کہ نمبرز بغیر پی ٹی آئی کے بھی پورے ہو رہے ہیں اور ہو گئے تھے تو ٹھیک ہے, پھر وہ صحیح کہتے ہیں. لیکن میری خبر یہ جی میری خبر نمبر بتا دیتا ہوں تو ٹھیک ہے مگر میں تو مان گیا ہوں آپ. جی میں آپ کی بات, مگر دیکھیے انہوں نے اور بھی انکشاف کیے ہیں مصدق صاحب. انہوں نے کہا میں وہیں جا رہا. جی آئیے وہاں پہ آئیے. جی مصدق صاحب. جی پہلی بات تو یہ مجھے لگا کہ پرائم منسٹر کے ہاتھ سے پارٹی نکل گئی. لیکن چلیے اگر یہ مان لیا جائے جیسے کہ ابھی کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر کے ہاتھ سے پارٹی نہیں نکلی, تو پھر پرائم منسٹر اور پرویز خٹک صاحب کی ایک ٹسل چلی جس میں پرویز خٹک صاحب پریویل کر گئے اور پرائم منسٹر صاحب کو شکست دی. یعنی آپ اس کو جس طرح بھی دیکھیں گے, چاہے آپ یہ کانفلکٹ پرویز خٹک کا اور پرائم منسٹر کا دیکھ لیں, چاہے آپ پرائم منسٹر کا کنٹرول ان کے ایم این ایز پہ دیکھ لیں, آپ جس نقطۂ نظر سے بھی اس کو دیکھیں گے آپ کو یہی پتا چلے گا کہ آپس کا کانفلکٹ جو ہے اس میں پرائم منسٹر صاحب پریویل نہیں کیے. جس سے بظاہر ایسا لگتا ہے, اگرچہ مکسڈ خبریں ہیں اس کے بارے میں, کہ یہ وہ جو انریولنگ کا پروسیس جو ہے وہ شروع ہو گیا ہے. اور اس کا کیا موجودہ حالات سے کوئی تعلق ہے؟ دی جوری از اسٹل آؤٹ. اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو نو کہ اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے, جو کشمکش چل رہی ہے, یہ دیگر جگہوں پہ کشمکش چل رہی ہے, کیا اس سے اس کا کوئی گہرا تعلق ہے؟ جو ایک اہم چیز جو اب سامنے آئے گی جو آپ کو دیکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ جیسے سینٹ چیئرمین کے الیکشن میں سینٹ کے لیڈر آف دی اپوزیشن کے الیکشن میں پیپلز پارٹی کا ایک بڑا انکینی سا الحاق ہو گیا تھا باپ کے ساتھ,
یہ کوئی نیا کھیل تو نہیں شروع ہو رہا. اچھا یہ اگر کوئی انٹریولنگ شروع ہو رہی ہے تو کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی پھر سے باپ کو اور باپ پھر سے پیپلز پارٹی کو یو اسکریچ مائی بیک اینڈ آئی اسکریچ یور بیک کرے. مگر اس کے اندر مجھے کچھ کہنے دے. اچھا میں آپ کی جانب آؤں گی, چھوٹا سا مجھے وقفہ لینے دیں, بالکل جسے کہتے ہیں نا بہت ہی چھوٹا وقفہ, پھر ہم کاکڑ صاحب آپ سے جواب لیتے ہیں. دلچسپ گفتگو چل رہی ہے. کاکڑ صاحب نے یہ کہا ہے کہ ایک ٹسل چل رہی ہے وزیر دفاع پرویز کھٹک اور وزیر اعظم عمران خان کے درمیان, جام کمال الیانی کے ریزگنیشن کو لے کے, ان کی حکومت کو لے کے. ایک طرف وزیر اعظم چاہتے تھے کہ جام کمال صاحب وزیر اعلیٰ رہیں, تو دوسری طرف پرویز کھٹک چاہتے تھے کہ وہ نہ رہیں. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ سینٹ چیئرمین صادق سنجرانی یہ چاہتے ہیں کہ وزیر دفاع پرویز کھٹک جو ہیں وہ وزیر داخلہ بنے, انٹیریئر منسٹر بنے. اہم انکشاف ہیں. باپ پارٹی سے ایک بہت ہی ریسپانسبل سینئر لیڈر یہ بات کر رہے ہیں. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال الیانی نے جو ہے اپنا استعفیٰ جو ہے دے دیا, ان کا استعفیٰ منظور بھی ہو گیا ہے. بلوچستان کے اندر کیا منظر عامہ بنتا ہے اور اس کا کیا براہ راست جو ہے اثر ہوتا ہے پورے پاکستان کے اوپر. ہمارے ساتھ ہیں انوار الحق کاکڑ صاحب, باپ پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, مصدق ملک صاحب پاکستان مسلم لیگ نون کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, فیصل کریم کنڈی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کو جو ہے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. آپ کی جانب آؤں گی کاکڑ صاحب. بریک سے پہلے مصدق صاحب نے یہ جو باتیں کہی ہیں بڑی اہم ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر ٹسل چلی اور پرویز کھٹک صاحب جیت گئے وزیر اعظم عمران خان سے, تو یہ بات تو بڑی آبویس ہے کہ ایٹ دا بیسٹ آف تھنگز پرویز کھٹک صاحب جو ہیں وہ حاوی ہوئے ہیں وزیر اعظم کے اوپر. نہیں, یہ ظاہر ہے مصدق میرا دوست ہے, وہ پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنا چاہ رہا ہے اور پرائم منسٹر کی پوزیشن کو ویکن انداز میں پورٹرے کرنا چاہ رہا ہے. اس کا رائٹ ہے, وہ کرے, لیکن حقیقت ایسے نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ مجھے ایسے لگتا ہے, جس کا میں نے اشارہ کیا, کہ پرویز کھٹک صاحب کی اپنی ایمبیشنز کے حوالے سے ان کی صادق صاحب کے ساتھ دوستی بھی ہے. شاید وہ ایک دوسرے سے انفلوئنس ہو کے کنونس ہوئے تھے کہ یہ کرنا چاہیے. اب میں آتا ہوں آگے. بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم, جے یو آئی, بی این پی مینگل اینڈ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی انکلوڈنگ پی ایم ایل این, پرابلم کیا ہے اس ملک کی سیاست کا؟ جو بیسک پرابلم ہے کہ تمام قوتوں کے پاس اینٹی اسٹیبلشمنٹ سلوگنز ہیں, لیکن کسی قوت کے پاس اینٹی اسٹیبلشمنٹ اسٹریٹجی نہیں ہے. ایک میرج آف کنوینئنس کے تحت یہ کبھی اسٹیبلشمنٹ کے ڈارلنگ بنتے ہیں, کبھی اس کے مخالف بنتے ہیں. محمود نجگزئی صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں کا نام لے کے کہا کہ قدوس بزنجو نے ان کی مدد سے ہماری حکومت ختم کی. آج ان کا ایک ممبر انہوں نے ان کی گود میں ڈال دیا. اسٹیبلشمنٹ کی ایک بیٹی سے نکاح توڑ کے دوسری بیٹی سے نکاح کر لیا, مطلب کمال ہے. اور قدوس بزنجو صاحب اب چیف منسٹر کینڈیڈیٹ بھی ہیں. سن لیں بی این پی مینگل ساحل وسائل اسٹیٹسٹیکل جگلری کے ساتھ ہمارے دوست ثنا بلوچ صاحب ایسی پکچر پینٹ کرتے ہیں جیسے بلوچستان میں ایتھوپیا سے بڑا ڈیزاسٹر ہے. اب جو ایکچوئل گورننس آئے گی نا, جو ابھی چیلنج سامنے سیریس آ رہا ہے, ذرا دیکھیے گا اور مانیٹر کیجیے گا کہ کیا ہوگا. یہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں, مارک مائی ورڈ. تمام قوتیں, جے یو آئی, جمعیت علماء ہند, مدنی رحمت اللہ علیہ, جس انداز میں مولانا نے چیلنج کیا کرنٹ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کا نام لے کے, کبھی نکے کے, ٹھیک ہے, وی گیٹ یور پوائنٹ کہ اسٹریٹجی نہیں ہے. کنڈی صاحب ٹھیک ہے, میں آپ کی بات سمجھ گئی, آگے بڑھتے ہیں کاکڑ صاحب. I'll come back to you, میں آپ کی بات واپس آؤں گی. کنڈی صاحب, جو کاکڑ صاحب کہہ رہے ہیں ان کی بات میں تھوڑا سا دم تو ہے, اس لیے چونکہ اپوزیشن آپ لوگ اکٹھے ہونا چاہا اپنے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ, نہیں ہو پائے. ابھی آپ ایک دوسرے کو تنبیہ بھی دے رہے ہیں اسی پروگرام کے اوپر. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ جو پی ٹی آئی کے اندر اختلافات ہیں اور باپ کے اندر اختلافات ہیں اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اس کا جو فائدہ ہے آپ نہ اٹھائیں یا کریڈٹ آپ نہ لیں. کنڈی صاحب, دیکھیں ہم تو کوئی فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے. دیکھیں ان کے پاس اب عمران خان صاحب نے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ اگر میں نے ایم کے ساتھ اتحاد کیا یا میں نے جو ہے وہ کاف کے ساتھ اتحاد کیا, تو میں وہ الفاظ ہی تو نہ جو اسے دہرائیں کہ مجھ سے بڑا جو ہے
मुनाफिक मतलब वो क्या में नहीं होगा, उसने कर लिया। अब देखें, अब आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि एक दिन हम आएगी कराची पैकेज का नहीं हुआ, पैसे नहीं मिले, ये नहीं हुआ, हम जा रहे हैं। अब काफ दिखेगी कि बल्दियाती इदारों को इस्तेराब नहीं मिले, गवर्नेंस का प्रॉब्लम ये जा रहे हैं। जब आपके हालात खराब होते हैं तो लोग उड़ना शुरू हो जाते हैं, और जिसका आगाज बलूचिस्तान से ऑलरेडी हो चुका है। इसकी जो एक ग्रिप है वो अपनी पार्टी पे भी, अपनी इत्तेहादियों पे भी मैं समझता हूँ कि नहीं रही। मगर कुंडी साहब कथा कलामी माफ, देखिए जो मुसद्दिक साहब बात कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि लोग मुख्तलिफ तरीके से भी उठ सकते हैं, मुख्तलिफ कोलिशंस के तहत भी उठ सकते हैं। क्या बाप और आपकी कोई अंडरस्टैंडिंग हो सकती है? देखिए, हम पॉलिटिकल लोग हैं, पॉलिटिकल पार्टीज के साथ होते हैं, लेकिन इस वक्त हमारी बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ कोई है। हम तो पॉलिटिकल लोग हैं, हमारे माजी में भी मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी के साथ इत्तेहाद रहा है, और फ्यूचर में भी पॉलिटिकल पार्टी से आज हुकूमत से इत्तेहादी है। ये हमारे यानी मुस्तकबिल में आपका इनके साथ कोई अंडरस्टैंडिंग हो सकती? लेकिन जो देखें, मुस्तकबिल में तो पॉलिटिकल लोग हैं जी, हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती है। अब ये है कि जो काकड़ साहब ने कहा, ख्वाहिश है, बिल्कुल परवेज खटक साहब की ख्वाहिश थी कि वो बने इंटीरियर मिनिस्टर, ये हर पॉलिटिकल शख्स की ख्वाहिश होती है। लेकिन जो मुझे मालूमात हैं, जो चेयरमैन सेनेट जो काम बलूचिस्तान में कर रहे हैं, उनकी भी ख्वाहिश है कि वो फ्यूचर में बलूचिस्तान के वज़ीर आला बने। तो पूरा गेम जो वो कर रहे हैं वो अपने लिए कर रहे हैं, वो किसी उसके लिए नहीं कर रहे, वो बिल्कुल अपने लिए गेम कर रहे हैं कि मैं बलूचिस्तान का कंसेंसस से किसी तरीके से मैं बाप का या किसी मतलब जातियों का वज़ीर आला बन जाऊं। वो ये भी गेम भी कर रहे हैं। अच्छा, आप अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो जो है गर्दन हिला रहे हैं, इसका मतलब है आपसे शायद आपकी राय से इत्तेफाक कर रहे हैं मुसद्दिक साहब। जो कुंडी साहब कहते हैं कि जी यहाँ पे हर किसी की ख्वाहिशात हैं, मगर आप ये बताइए कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अगले इलेक्शन का इंतजार करेगी? 2 साल रह गए, या आप साथ देंगे तहरीके अदम एतमाद? अगर आना चाहे या कोई लाना चाहे तो आप साथ देंगे, आप क्यों नहीं मूव कर जाते? इफ यू रियली वांट दिस गवर्नमेंट टू गो होम। ये दो चीजें हैं जो मैं कहना चाहूंगा। एक तो कुंडी साहब ने भी तकरीबन वही बात की, बात बड़ी वाज़ेह है, चाहे पर्सनल रिलेशनशिप्स की बुनियाद के ऊपर है या पार्टी के अंदर की कोई डिफेक्शन है या दोगलापन है पीटीआई का, हर दो सूरतों के अंदर बज़ाहिर ऐसा दिखता है जिसकी कंफर्मेशन हो रही है कि जो वजीर आजम चाहते थे वो परवेज खटक नहीं चाहते थे, एंड एट द एंड ऑफ द डे परवेज खटक प्रिवेल्ड। अगर आप इस सारी बात की समरी निकाल लें और मेरी बाकी तमाम बातें ताक के रख दें तो बुनियादी बात यह है, चाहे वो पार्टी का फैसला है, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से कोई कहना कुछ और करना कुछ की पॉलिसी है, मगर अगर मैं काकड़ साहब की बात मानूं, और मैं हमेशा मान लेता हूं, इनके पास इंफॉर्मेशन होती है, तो बुनियादी तौर पर परवेज खटक साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को शिकस्त दे दी क्योंकि प्राइम मिनिस्टर खटक साहब कुछ और चाहते थे। इसके पीछे कार फरमा क्या चीज है, कोई इशारा है, इसके पीछे क्या चीज कार फरमा है? कोई परवेज खटक साहब अपनी पावर कंसोलिडेट करना चाह रहे हैं, कोई परवेज खटक साहब का इल्हाक है सेनेट चेयरमैन के साथ, जिसमें जैसा कि ये भी इंडिकेट कर रहे थे कि बलूचिस्तान के फ्यूचर चीफ मिनिस्टर की गेम जो है उसको मुझे इससे गर्ज नहीं। प्राइम ऑफिशाई जो बात हुई है आज वो ये हुई है कि वजीर आजम हार गए, परवेज खटक जीत गए। चलिए अब इसको लिंक कीजिए कि क्या ये किसी फ्यूचर अनरेवलिंग का पेश खैमा है जिस तरफ से आपने प्रोग्राम शुरू किया था। अगर ऐसी बात है कि पार्टी चाहे जाती वजूहात की बिना पे और चाहे स्ट्रेटेजिक वजूहात की बिना पे, चाहे इशारतन अगर हिल रही है, प्राइम मिनिस्टर उसका महवर कम रह गए हैं और परवेज खटक साहब अपनी जाती इन्फ्लुएंसेस की वजह से ज्यादा हो गए, तो वो अकेले परवेज खटक साहब तो नहीं है ना एस्पिरेंट फॉर टॉप पोजीशंस। पीटीआई के अंदर तो बहुत से लोग हैं जो एस्पिरेंट हैं, जिनका जिक्र एक काबीना की मीटिंग में एक बड़े सीनियर उस वक्त के वजीर ने भी कहा था कि ये 2 अशखास जो यहाँ पर बैठे हैं ये प्राइम मिनिस्टर या आपके कुर्सी पर नजर लगा के बैठे हुए हैं। तो लगता है कि 2 नहीं वो 3 हो गए। बहरहाल हमारी जहां तक ताल्लुक है, देखिए बात यह है कि आपको करना वो चाहिए जो अवामी उमंगों के मुताबिक हो। यानी जब 1-1.5 साल रह जाए, अगर आप इसको डिसलॉज भी करें किसी फ्रेमवर्क को, तो मकसद आपका ये होना चाहिए कि फौरी तौर पे इलेक्शन हो, ताकि जो भी जिसको अवाम चाहते हैं वो लोग आए और उनको 5 साल का मैंडेट मिले और वो कामयाबी के साथ इस मुल्क को इस महंगाई के तूफान से निकाल के ले जा सकें। ये PMLN का मौकफ रहा है। दूसरा मौकफ भी बहुत क्लियर है, क्योंकि ये जो अवाम की कमर तोड़ी गई है, जैसा मैंने पहले कहा
वो वफाकी हुकूमत तोड़ रही है, चाहे वो चीनी हो, चाहे वो आटा हो, चाहे वो दवाइयों की कीमत हो, चाहे वो इन्फ्लेशन हो। मुसद्दिक साहब, मगर देखिए सवाल जो है वो बड़ा सादा सा है, और वो ये है कि क्या पंजाब के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस किस्म का कोई इरादा रखती है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस? हमारा इरादा जो है जी मैंने पहले आपको बताया कि हमारा इरादा पहले भी था, जब जिस दिन ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इमरान खान साहब ले रहे थे, उस दिन हमने दावत भी दी पीपल्स पार्टी को। पीपल्स पार्टी ने उस वक्त उनका सियासी नुक्ता मुख्तलिफ था। आज भी हमारी पहली कोशिश ये होगी कि जहां से मुसीबतें और मसाइब आ रहे हैं वफाकी हुकूमत, उसको क्यों ना डिसलॉज किया जाए। अगर पीपल्स पार्टी के नंबर्स पंजाब में तो है ही नहीं, पीपल्स पार्टी के असल नंबर्स तो वफाक में, तो पीपल्स पार्टी को चाहिए कि वफाक में अपने नंबर्स ला के कहे कि यहाँ पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करें। पीपल्स पार्टी को चाहिए कि जहां पे हमारी लीडर ऑफ दी जो ऑपोजिशन का बेंच है उसमें ज्यादा लोग हैं सेनेट में, और ये काकड़ साहब को भी मालूम है, और हुकूमत के पास कम है, तो सेनेट के चेयरमैन को मूव करें। मगर पीपल्स पार्टी ना सेनेट के चेयरमैन की तरफ आती है, पीपल्स पार्टी ना वफाक को डिसलॉज करने की तरफ आती है। पीपल्स पार्टी जहां पे उनका कोई वोट नहीं या बहुत कम वोट है पंजाब में, कहती है वहां करो जहां हमारा कोई अमल दखल नहीं है। अच्छा, ये इनसे जवाब ले लेते हैं। देखिए में वहां रहने दो। कुंडी साहब, आपने मुसद्दिक साहब की बात सुन ली होगी। वो ये कहते हैं अगर आपने इफ यू आर सीरियस और आप चाहते हैं कि इस हुकूमत से हम अपनी जान छुटाएं, जो आप कहते रहते हैं, तकरीरों में कहते रहते हैं, तो वहां से आप शुरुआत नहीं करते जहां पे आपके पास नंबर्स हैं, जहां पे नेशनल असेंबली और सेनेट से? मेन बैटलफील्ड जो है वो पंजाब है। मुसद्दिक मलिक साहब कहते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास नंबर्स नहीं है पंजाब में, और वो इस्लाम मरकज की बात करें। देखिए, हमारे तो हम मानते हैं कि हमारे पास नंबर कम है, लेकिन इनको भी पता होगा कि वफाक में तो है ना कुंडी साहब। नहीं, मेरी बात, मुस्लिम लीग का आपके पास पंजाब में कितने नंबर है प्रोविंशियल असेंबली में, और उनके पास कौन कौन सी सीटें हैं, मरकज में कितनी हैं, और उनके पास कौन कौन सी मिनिस्ट्री हैं। वफाक में भी हमने वफाक में भी एक्शन प्लान दिया था, हालांकि लीडर ऑफ द अपोजिशन PMLN क्या है, हमने कहा था कि आए हम सेनेट का इलेक्शन लड़ते हैं। हमने यूसुफ गिलानी को लॉन्च किया, तमाम अपोजिशन जमातों ने भरपूर मेहनत की और हमने उनको कामयाब किया। मगर इस वक्त पाकिस्तान, कुंडी साहब, इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई इरादा तो नहीं है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वफाक के अंदर? हमारा बिल्कुल या सेनेट में ही कर दें, जहाँ पे नंबर्स हमारे पास हैं। सेनेट में तो ऑपोजिशन बेंच में ज्यादा लोग बैठे हैं। जी कुंडी साहब, हम कह रहे हैं हमारा बिल्कुल इरादा है। हम अभी भी कहते हैं कि आए पंजाब में ज्यादा मेंबरान नाराज है हुकूमत से, और वो तैयार है अदम एतमाद के लिए। हमें जो है हमारे वोट नहीं कुंडी अभी हमारा काम है ना वोट लाना, और वफाक में एक मिनट मैं मेरी बात कंप्लीट हो जाए। हमारे पास 7 मेंबर है ना, एक मेंबर पे भी जमाली साहब वजीर आजम बन गए थे, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और मैं ये कह रहा हूँ कि हमें जो है रासौल्ला साहब ने ऑफर की है कि 14 मेंबर लेके आए, वो बिल्कुल हम उसको अगर 14 मेंबर चाहिए या 20 चाहिए हम उनको प्रोवाइड करके देंगे। आए अदम एतमाद की तहरीक लेके आए, हम इनको प्रोवाइड करके देते नंबर। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया कुंडी साहब। मुसद्दिक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, हमें काकर साहब ने भी ज्वाइन किया। तो नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ देख रही है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ देख रही है, और दोनों ये कह रहे हैं कि आप तरीके अदम एतमाद लेके आए या आप लेके आए वफाक के अंदर या पंजाब के अंदर, दोनों का ये कहना है। मगर अनवारुल हक काकड़, जो बाप के एक बहुत अहम लीडर है, उनका ये कहना है कि जाम कमाल इलियानी को लेके जो है वजीर आजम इमरान खान और वजीर दफा परवेज खटक के दरमियान एक टसल, उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया, वो चल रही थी। उन्होंने ये भी बताया कि वजीर आजम जाम कमाल इलियानी को चाहते थे कि वो रहें वजीर आला, जबकि परवेज खटक साहब ने पहले से अपना जहन बना लिया था कि वो वजीर आला नहीं रहेंगे। और उन्होंने ये भी इंकशाफ किया, ये बताया उन्होंने, और इल्जाम लगाया कि सेनेट चेयरमैन सादिक संजरानी ये चाहते थे, और ये बात भी हुई कि परवेज खटक साहब जो हैं वो इंटीरियर मिनिस्टर बने। अहम इंकशाफात हैं। हमारी नजर रहेगी इसी खबर पर। मुनीज़े जहांगीर को आज के लिए इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।